के ज़िंदा जलाली अपू फजला में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और इस वक्त जितने भी नाजरीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं आप सबों को वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन खुदावंद आपको बरकत दे, खुदा का पाक रूह आपके साथ हो। आप जैसा कि ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखते हैं, बरकत पाते हैं, बहुत अच्छा फीडबैक भी भेज रहे हैं कि आप इस प्रोग्राम के वसीला से, खुदा के खादमीन के वसीला से कसरत की बरकत पा रहे हैं। तो हम इस बात का सारा जलाल, इज़्ज़त, ऑनर यीशु के नाम को देते हैं। और मेरे अज़ीज़ों, उसका फ़ज़ल हम सब के लिए काफ़ी है। इस बात के लिए भी हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो नाज़रीन मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू मैविश, गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको भी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू और टू। नाज़रीन मेरी तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम और खुदावंद आज के दिन आपको बरकत दे और खुदावंद का पाक रूह कुदस आपकी मदद करे। यकीनन जिस तरह खुदा की खादमा ने बताया कि आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल, खुदावंद का फ़ज़ल, जो खुदावंद के फ़ज़ल के बगैर आप और हम कुछ भी नहीं हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, खुदावंद यीशु मसीह के प्यार, उसकी मोहब्बत के लिए और ज़िंदगी की सारी नेमतों बरकतों के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह हर रोज़ हमें एक नया दिन बख्शता है ताकि हम उसके हजूर झुक सकें, अपनी ज़रूरतों को, मुनाजातों को खुदावंद यीशु मसीह के सामने रख सकें। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के बगैर आप और हम कुछ भी नहीं है, क्योंकि वही है जो सब कुछ करने की कुदरत, ताकत, ज़ोर रखता है। तो हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं खूबसूरत खुदावंद यीशु मसीह के प्यार, उसकी मोहब्बत के लिए। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान, खुदा की प्यार के लिए, खुदा की मोहब्बत के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और आज हमारे साथ बड़ा एक अच्छा जोड़ा मौजूद है जो खुदा की खिदमत कर रहा है। तो मैं चाहती हूँ पास्टर इमरान, हम नाजरीन को अपने गेस्ट की तरफ लिए चले और गेस्ट को आज के प्रोग्राम में वेलकम और खुश आमदीद करें। तो नाज़रीन हमारे साथ आज जो खूबसूरत जोड़ा मौजूद है, प्यारे भाई पास्टर मैनुअल नज़ीर। पास्टर मैनुअल नज़ीर, आपको वेलकम और खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच सिस्टर, बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको भी बरकत है। इसी तरह इनकी खूबसूरत वाइफ, और सबसे खूबसूरत बात जो मुझे लगती है वो यही है कि ये जोड़ा मिलकर खुदा की खिदमत कर रहा है। तो प्यारी बहन सोनिया मैनुअल, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। प्रेज द लॉर्ड। तो आए नाज़रीन, सब आंखें बंद हो जाएं, सब सो खुदावन की हजूरी में झुक जाए। हम दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। जितने भी आज आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अगर आप बीमार हैं, मुश्किल के अंदर है, प्रॉब्लम के अंदर है, किसी भी तरह की तंगी के अंदर है, तो मैं आपको कहना चाहती हूँ आज अपनी प्रॉब्लम को, अपनी मुश्किल को यीशु के सामने रखिए। वो आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करेगा। तो आए हम खुदा के खादिम पास्टर मैनुअल नज़ीर के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। खुदाई कदूस, खुदाई पाक, खुदाई जलाली, तेरा शुक्र करते इस वक्त के लिए और शुक्र अदा करते हैं खुदावंद कि तूने ये हमें समझ और हिकमत दी है कि खुदावंद हम तेरे कलाम के बारे में बातचीत कर सकें ताकि कलीसिया, सुनने वाले तमाम भाई बहनें बरकत पाएँ। मैं खुदावंद शुक्र अदा करता हूँ खूबसूरत इस जोड़े के लिए, खुदावंद तेरे खादम और खादमा के लिए, खुदावंद दोनों को बरकत दे। और खुदावंद इसी तरह तेरे जलाल के लिए, तेरी खिदमत के लिए, कलीसिया की तरक्की के लिए इस्तेमाल होते रहें। और खुदावंद मैं शुक्र अदा करता हूँ आज के वक्त के लिए कि खुदावंद हम सब मिलकर तेरे नाम को जलाल देने के लिए हम मौजूद हैं और तेरा पाक रूह हमारे दरमियान में है। और तेरा पाक रूह हम में से हर एक को सामने देखने वाली तमाम कलीसिया के लिए इस्तेमाल करेगा। बोलने वाले हम नहीं बल्कि तेरा पाक रूह है और तेरा पाक रूह हर एक की ज़रूरत के लिए हमें इस्तेमाल करेगा। हम खुदावंद तैयार हैं और खुदावंद तू हमें अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। आज के सारे प्रोग्राम पर खुदावंद तेरा गहरा मसा चाहते हैं और सुनने वाले बुजुर्ग बरकत पाएं, सुनने वाले तमाम खुदावंद जवान बहन भाई बरकत पाएं, सुनने वाले बच्चे बरकत पाएं और तेरा नाम, इज्जत और जलाल हर एक की जिंदगी में पाए। और खुदावंद हर एक होंठ पर खुदावंद तेरी तारीफ और तेरी तमजीद हो और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। सारा इज्जत और जलाल इस सारे प्रोग्राम से तुझे मिले और तेरे ही नाम को हम इज्जत और जलाल हमेशा देते रहें। ये दुआ तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच पास्टर मैनुअल।
خداوند آپ کو برکت دے. تو جی پاسٹر عمران خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. میں جب آپ کے ساتھ مل کر خدمت کر رہی ہوں تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. جب ہم ٹریول بھی کرتے ہیں تو جہاں پر بھی جاتے ہیں اکثر لوگ کہتے ہیں یو ٹوگیدر میک اے گریٹ ٹیم. تو جتنے بھی جوڑے آپ دیکھ رہے ہیں جب آپ مل کر خدا کا کام کرتے ہیں تو خدا جو ہے وہ کثرت سے استعمال کرتا ہے. تو آج کا پروگرام خاص طور پر جوڑوں کے لیے ہے, کپلز کے لیے, اور میرا ایمان ہے کہ آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ برکت پائیں گے. اور جب دعا ہو رہی تھی تو خدا کا پاک روح مجھ سے کلام کر رہا تھا وہ جوڑے جو نا امیدی کے اندر ہے, جن کے پاس اولاد نہیں ہے. آج اب پروگرام کے اختتام میں آپ کے لیے دعا کی جائے گی یسوع کے فضل سے آپ اولاد جیسی برکت کو. اور اگر آپ کی زندگی کے اندر برکت نہیں ہے, خوشحالی نہیں ہے, لڑائی جھگڑا ہے, تو آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ اپنی زندگی کے اندر تبدیلی کو دیکھیں گے. بالکل, اور بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے مہوش. جب ہم مل کر خدا کی خدمت کرتے ہیں, خدا کے ساتھ چلتے ہیں, تو میرے عزیزو یقیناً خداوند کا پاک روح القدس ہماری مدد کرتا ہے. کیونکہ کلام کے اندر لکھا ہے کہ جسے خدا نے جوڑا, جو جوڑے انسان نے نہیں بلکہ یہ خدا نے بنائے ہیں. اور جس طرح ہم خدا کی خادمہ نے بھی بتایا کہ آج ہمارے ساتھ بڑے اچھے خوبصورت خدا کے خادمین ہیں, خدا کے خادم پاسٹر ایمینوئل اور اسی طرح پیاری بہن سونیا. جب بھی ہم انہیں دیکھتے ہیں تو یہ بھی دونوں کٹھے خدمت کے لیے جگہ بجگہ دوسرے شہروں کے اندر, لاہور کے اندر جاتے ہیں, اور خداوند انہیں کثرت سے استعمال کرتا ہے. تو میرے عزیزو, جہاں کلام کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کلام کے اندر لکھا ہے نا کہ جہاں دو یا تین, جہاں دو کا لفظ آتا ہے وہ ہسبینڈ اور وائف کے لیے ہے. تو جب ہم مل کر دعا کرتے ہیں تو میرے عزیزو پھر خداوند کیا کرتا ہے کہ آسمان کو کھول کر ہمیں برکت دیتا ہے, بندھن ٹوٹتے ہیں, جوڑے ٹوٹتے ہیں, اور میرے عزیزو پھر خداوند آسمان کو کھول کر برکت دیتا ہے. تو یقیناً جب آپ دعا کرتے ہیں تو میرے عزیزو اگر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کلام کے اندر لکھا ہے کہ اگر بیوی راست باز ہے تو اس کے وسیلہ سے پورا خاندان بچ سکتا ہے. اور اسی طرح میرے عزیزو اگر شوہر راست باز ہے تو اس کے دعا کے وسیلہ سے بھی جو ہے وہ پورا خاندان بچ سکتا ہے. تو میرے عزیزو اگر آپ دونوں راست باز ہیں تو آپ کی دعا کے وسیلہ سے شہر ملک جو ہے وہ سرفرازی پاتے ہیں, برکت پاتے ہیں, اور خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو عزت اور جلال ملتا ہے. پھر بیماری ابلیس آپ کا کچھ بھی نہیں کر سکتا. کیونکہ میرے عزیزو جب ہم مل کر خدا کے سامنے چھپتے ہیں تو خداوند پھر آسمان کو کھول کر برکت دیتا ہے. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. اور پاسٹر عمران, اس سے پہلے کہ ہم اپنے آج کے گیسٹ کے ساتھ مزید گفتگو کریں, خدا کے کلام میں سے ایک ورس شیئر کرنا چاہتی ہوں تمام ناظرین کے لیے. اور خدا کے کلام میں سے میرے ساتھ نکالیے وائز کی کتاب, اس کا 4 باب اور اس کی 9ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھوں گی. خدا کے کلام کے اندر لکھا 1 سے 2 بہتر ہے کیونکہ ان کی محبت سے ان کو بڑا فائدہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر وہ گرے تو ایک اپنے ساتھی کو اٹھائے گا. پریز دی لارڈ. تو میرے عزیزو اس خوبصورت ورس کے لیے, خدا کے کلام کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ جب خدا نے ایک جوڑا بنایا, جب ہم دیکھتے ہیں خدا نے آدم اور حوا کو بنایا تو حوا جو تھی خدا نے آدم کے لیے اس کو ہیلپر بنایا, ایک مددگار بنایا. تو میرے عزیزو یہ ورس بھی ہمیں اسی بات کی جو ہے طرف لے کر جاتی ہے کہ یہاں پر لکھا ہے کہ اگر ایک گرے تو دوسرا اس کو اٹھا سکے. آج میں خاص طور پر آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں, بہت سے ایسے لوگ ہیں اگر کسی ایک شخص کے اندر کسی بھی طرح کی کوئی کمی ہوتی ہے تو دوسرا شخص کیا کرتا ہے, اس کی اس کمی کو جو ہے بہت زیادہ پرومیننٹ کر کے جو ہے دوسروں کو بتانا شروع کر دیتا ہے. بہت سی بہنیں ہیں جن کی عادت ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کی بدخوئیاں, اس کی باتیں جو ہیں وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اور دوسرے لوگوں کے ساتھ کرتی ہیں, اور بہت سے بھائیوں کی بھی ایسی عادت ہے. تو میرے عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, اگر خداوند نے آپ کو جوڑا ہے تو خداوند نے اس لیے آپ کو جوڑا ہے کہ اگر ایک گرے تو دوسرا اسے اٹھا کھڑا کرے, دوسرا اس کا سہارا بنے, دوسرا اس کا مددگار بنے. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح خدا کے خادم نے ورڈز کوٹ کی کہ اگر بیوی راست باز ہے تو اس کے وسیلہ سے شوہر بچ جائے گا, اگر شوہر راست باز ہے تو اس کے وسیلہ سے بیوی بچ جائے گی. تو آج جتنے بھی کپلز, جتنے بھی جوڑے اس وقت اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا, اور جو آپ کے مائنڈ کے اندر, ذہن کے اندر باتیں ہیں, کوئی بھی پارٹنر آپ کے لیے آرڈر پہ نہیں بنے گا کہ اس کے اندر وہ ساری کوالٹیز جو ہیں
اس کے اندر یہ ساری باتیں جو ہیں وہ ہوں. میرے عزیزو, جب ہم ایک کووننٹ کرتے ہیں, جب شادی میں عہد کرتے ہیں, تو پھر اس کے بعد جو ہے بہت سے سیکریفائسز بھی کرنے پڑتے ہیں اور مل کر میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ زندگی چلتی ہے. اور سب سے بڑھ کر پاسٹر عمران, جب ایک جوڑے کا درمیانی جو ہے وہ خدا ہوتا ہے, تو پھر وہ کبھی بھی جوڑا جو ہے وہ ڈوبتا نہیں, بلکہ ان کا سہارا خدا بن جاتا ہے. آمین, پریز دی لارڈ. بڑی اچھی آپ نے ورس لی ہے کہ خدا نے جو ہے وہ ایک مددگار, جس طرح ہم آدم کے بارے میں دیکھتے ہیں, خدا نے آدم کو بنایا اور پھر خدا نے سوچا کہ اس کے لیے کوئی مددگار ہونا چاہیے. میرے عزیزو, جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلتے ہیں تو یقیناً پھر خداوند کا روح القدس جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے. پھر فیملیز کے اندر کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہیں آتا. اگر آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں, خدا کے ساتھ آپ کا رشتہ جو ہے تعلق, ریلیشن شپ اسٹرانگ ہے, تو میرے عزیزو پھر ابلیس کبھی بھی آپ کے خاندان کے اندر کام نہیں کر سکتا. تو میرے عزیزو, جس طرح خدا کی خادمہ نے بھی بتایا کہ جب ہم مل کر خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو خداوند پھر ہمیں برکتوں پر برکتیں دیتا ہے, اور جس راہ میں بھی جاتے ہیں خداوند پھر ہمیں سرفرازی دیتا ہے, اور خداوند کا پاک روح القدس ہماری مدد کرتا ہے. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تو پاسٹر عمران, اب میں چاہتی ہوں جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں, ہم ان کو خوشخبری سنائیں, ان کو گڈ نیوز بتائیں کہ ناظرین, فضل ٹیلی ویژن آپ کے لیے لے کر آ رہا ہے ایک خوبصورت پروگرام جس کا نام ہے بیٹر ٹوگیدر. اس کا اردو میں مطلب ہے کہ جب آپ اکٹھے ہوں گے تبھی آپ بیٹر ہوں گے, تبھی آپ بہتر ہوں گے. تو جتنے بھی کپل اس وقت اس پروگرام کو دیکھ رہے, بہت سی ریکویسٹ پاسٹر عمران موصول ہو رہی تھی, بہت سی کالز ریسیو ہو رہی تھی, جس میں بہت سے بھائی جو تھے اکثر اوقات ریکویسٹ کر رہے تھے کہ میری بیوی جو ہے وہ بچے لے کر جو ہے چلی گئی ہے, واپس نہیں آ رہی. اسی طرح بہت سی بہنیں بھی تھی جو دعا کے لیے کال کر رہی تھی کہ میرا شوہر جو ہے وہ لڑائی جھگڑا کرتا ہے. تو خدا کے پاک روح نے ہمارے دل میں ڈالا کہ ہم آپ کے لیے بائبل بیسڈ ایک پروگرام لے کر آئیں, جس میں آپ بائبل کی تعلیم کو حاصل کریں کہ بائبل ازدواجی زندگی کے لیے ہمیں کیا بتاتی ہے, کیا سکھاتی ہے. اور پاسٹر عمران, خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ میں دعا میں تھی, آپ بھی دعا میں تھے, اور خدا نے ہمیں اس خوبصورت جوڑے کا نام دیا تاکہ یہ اس پروگرام کو ہوسٹ کریں. تو پاسٹر سونیا اور اسی طرح پاسٹر مینول, ہمارا ایمان ہے کہ اس شو کے وسیلہ سے بہت سے لوگ برکت پائیں گے. تو پاسٹر مینول, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس پروگرام کے بارے میں اور دیکھنے والے ناظرین کو؟ جی, تھینک یو سو مچ سسٹر, خداوند آپ کو برکت دے. تھینک یو پاسٹر صاحب. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اس خوبصورت جوڑے کے لیے اور ان کی ساری خدمت کے لیے, اور فضل ٹی وی کی ساری ٹیم کے لیے میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو بھی اور دیکھنے والے تمام بہن بھائیوں کو بھی. خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ جو چینل ہے, یہ بہت سارے مسیح چینل ہیں, لیکن یہ چینل جو ہے بالکل منفرد چینل ہے. ان کی جو خدمت ہے منفرد ہے, اور یہ ہر پہلو کو اجاگر کر رہے ہیں, ہر پہلو کو سامنے رکھتے ہوئے. جیسے سسٹر نے کہا کہ وہ خود بھی دعا مانگ رہی تھی, پاسٹر صاحب بھی دعا مانگ رہے تھے, اور یہ بڑا اہم پروگرام ہے. اور اس میں میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں میرے عزیزوں کہ کسی بھی انسان کا اکیلا رہنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اور یہ ابتدا میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جب آدم کو بنایا تو وہ اکیلا تھا, اور جب خدا نے اس پر نگاہ کی تو وہ سارا دن بیزی رہتا تھا, سارا دن کچھ نہ کچھ کرتا رہتا, لیکن اس کے دل میں پھر بھی اداسی تھی, اسے کمی فیل ہوتی تھی. اور وہ جو ہے خدا نے محسوس کیا کہ اس کا اکیلا رہنا اچھا نہیں ہے, اور خدا نے اس کے لیے خوبصورت اس کے بدن میں سے ایک جو ہے حصہ نکالا پسلی کا, اور اس سے ہوا تیار کی. اور جب ہوا جو ہے اس کے سامنے لائی گئی تو آدم کے چہرے پر شادمانی تھی, خوشی تھی, اور اسے یہ فیل ہوا کہ کوئی میری مانند بھی ہے, کوئی میرے جیسا بھی ہے جو میرے ساتھ رہے گا. اور آدم نے بڑی تعریف کی ہوا کی, اور وہ بڑا خوش ہوا, اور خدا یہی چاہتا تھا کہ آدم خوش رہے. اور یہاں پر بھی جو ورس جو ہے سسٹر نے تلاوت کی ہے, ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ ایک سے دو ہونا جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. اور تھوڑا سا ہم آگے جا کے پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ افسوس ہے اس پر جو اکیلا ہے, جو تنہا ہے. اور خدا جو ہے یہ چاہتا ہے کہ کوئی بھی اکیلا نہ رہے, کوئی بھی
तनहा ना रहे, बल्कि खुदा चाहता है कि वो जोड़ों को बनाए, खुदा चाहता है कि जोड़े बने रहें। और जैसे सिस्टर ने भी कहा है कि बहुत सारे जोड़े जो हैं वो टूट गए हैं, खुदा ने उनको जोड़ा है, बरकत दी है, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो उनको तोड़ते हैं, शरारत करते हैं। और इब्लीस का काम ही ये है, वो खुद भी शरारत करता है और वो दूसरों को भी इस्तेमाल करता है, और खुदा के काम की वो हमेशा मुखालफत करता है। और खुदा जो है जोड़ों को बरकत देता है, खुदा जोड़ता है दो ज़िंदगियों को, और खुदा को ये पसंद है। और मेरे अजीज़ों, ये जो प्रोग्राम स्टार्ट करने लगे हैं हम कपल पर, यकीनन ये बहुत बाइस से बरकत होगा आप सबके लिए। और सिस्टर ने और भाई ने, खुदा के खादमों ने जो सोचा हुआ है इस प्रोग्राम के लिए कि ऐसे ही हमारी कलीसिया में इस प्रोग्राम के वसीला से लोग बरकत पाएंगे, और जो उनकी सोच है उसके मुताबिक ही खुदा हमें इस्तेमाल करेगा और कलीसिया बरकत पाएगी, और टूटे हुए ख़ानदान जुड़ेंगे और अलग किए हुए जोड़े फिर मिलेंगे, और ये खुदा का रूह करेगा, खुदा का कलाम करेगा, और खुदा के फजल से ऐसा होगा। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। भाई साहब, आपने बड़ा खूबसूरत बयान किया है कि हम देखते हैं कि खुदा के कलाम के अंदर में मेरे अजीज़ों लिखा है कि जिसे खुदा ने जोड़ा इंसान कभी उसे जुदा न करे। अभी पिछले दिनों की भाई साहब बात है कि वो एक कम क्वेटा से प्रेयर रिक्वेस्ट ले रहे थे, तो वो भाई बता रहे थे कि हमारी जो बहू है वो उसने हमारे ख़ानदान के अंदर बड़ी प्रॉब्लम्स की हैं। तो हम यहाँ पर किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहे, ये वही हैं जो हर रोज़ की जो प्रेयर रिक्वेस्ट और लोग लिख कर भेजते हैं अपने ख़ानदान की सिचुएशन। तो मेरे अज़ीज़ों, पहले भी हम बताते हैं दुआ के साथ, अब जब उठते हैं, जब भी आपके पास वक़्त होता है, अगर आप फैमिली के साथ मिलकर दुआ करेंगे तो फिर मेरे अज़ीज़ों किसी तरह की भी कोई प्रॉब्लम्स आपके ख़ानदान के अंदर, आपके अज़वाजी लाइफ के अंदर नहीं आएंगी। जिस तरह खुदा की खादमा ने भी बताया कि अगर आपका दरमियानी यीशु मसीह होगा तो मेरे अज़ीज़ों फिर इब्लीस आपकी फैमिली के अंदर कभी भी काम नहीं कर सकता। फिर आप खुदा के जलाल में बढ़ते जाएंगे, आपके बच्चे सरफराजी पाएंगे, तरक्की करेंगे। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के कलाम को पढ़ने की वजह से और इसी तरह खुदावंद के कलाम को अपने अंदर रखने की वजह से ये सारा कुछ होगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बेशक पास्टर इमरान, ऐसा ही। और मेरे से ये प्रोग्राम इसमें सिर्फ डिस्कस ना तो हस्बैंड को किया जाएगा ना वाइफ को, बल्कि खुदा के कलाम को डिस्कस किया जाएगा कि कलाम हमें क्या कहता है कि कैसे अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहा है। जितने भी इस वक्त देख रहे, स्पेशली तौर पर जोड़े, मैं आपको कहना चाहती हूँ सेल्फ रिस्पेक्ट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप जब रिस्पेक्ट देंगे तो फिर रिस्पेक्ट ही जो है वो रिसीव करेंगे। पास्टर इमरान, मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानती हूँ जो अक्सर औकात क्या है, महफिल के अंदर लोगों के अंदर जो है वो बीवी जो है वो हस्बैंड की इंसल्ट कर देती है और हस्बैंड जो है वो बीवी की इंसल्ट कर देता है। तो जितने भी आप ऐसे देख रहे हैं मेरे अजीजों, खुदा ने हमें इसलिए नहीं बनाया। अगर हम सारा को देखें, सारा जो इब्राहिम को क्या कहती थी कि अपना खुदा मानती थी, और बाइबल जो हमें सिखाती है, बाइबल के मुताबिक जो हस्बैंड है ही इज द हेड ऑफ द फैमिली। तो हमें बाइबल को फॉलो करना है, किसी भी कल्चर को फॉलो नहीं करना। और ये नहीं मैं कहती कि आप जो है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ना करें या आपस में डिस्कस ना करें, आप ज़रूर बातों को डिस्कस करें। जब आप बातों को बैठकर डिस्कस करेंगे तो फिर क्या होगा, बातों का हल निकल आएगा। अक्सर औकात मैं देखती हूँ लोग सख्ती से कहते हैं ऐसे करना है, ऐसे करना है, और फिर वैसे नहीं होता। लेकिन अगर उसी बात को बैठ के पूछा जाए कि आपकी इसके बारे में क्या राय है, मैं यूं कह रहा हूं, तो वो जल्दी से उसका हल निकल आता है। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, ये खुदा ने आपको हिकमत, अक्ल, सोच, समझ दी है। ये जो प्रोग्राम हम लेकर आ रहे हैं बेटर टुगेदर, ये इसीलिए है कि हमें खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करना है कि खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस हमें क्या सिखाती है, हमें कैसे कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करना है। मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह हम देखते हैं कि कलाम के अंदर लिखा है कि अगर हम बच्चों के बारे में देखें कि लड़के की तरबियत उस राह पर कर जिस पर उसे जाना है। मेरे अज़ीज़ों, जब खुदा का कलाम आपके साथ होगा, जब आप बाइबल को पढ़ेंगे, सीखेंगे,
تو پھر میرے عزیزو لڑائی جھگڑا کسی طرح کی کوئی پرابلم Praise the آپ کا Lord. کچھ بھی نہیں کر Amen, سکتی. amen. اور خاص طور پر میں بیٹیوں کے لیے میسج دینا چاہوں گی، جب آپ اپنے گھر کی باتوں کو اپنے پیرنٹس کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ ڈسکلوز کرتے ہیں تو اکثر اوقات کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کو بڑھاوا دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں تو ایسے نہیں ایسے کر. تو کوشش کریں اپنی باتوں کو صرف اور صرف یسوع کے ساتھ دعا میں رکھیے. اگر شوہر نہیں بھی ٹھیک تو آپ جب گھٹنے ٹیک کر خدا سے دعا مانگیں گی، ہاتھ اٹھا کر خداوند سے مانگے گی، تو خدا دل کو تبدیل کرتا ہے، خدا سوچ کو تبدیل کرتا ہے اور خداوند کرے گا. تو پاسٹر عمران ہمارے ساتھ پاسٹر سونیا بھی موجود ہے. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، بچے بھی ہیں، بچوں کے ساتھ بائبل کالج بھی کیا، خدمت بھی کر رہی ہیں. تو جتنی بھی بیٹیاں دیکھ رہی ہیں، میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں، آپ ایکول ہیں اور آپ سب کچھ کر سکتی ہیں. اکثر اوقات ہم کچھ کرتے نہیں ہیں، جب آپ ہمت کریں گے تو نتھنگ از امپاسبل. تو سونیا آپ سے بھی پوچھنا چاہتی ہوں، بچے بھی ہیں، خدمت بھی کر رہی ہیں، کیسے مینج کرتی ہیں؟ اور اس میں سب سے بڑھ کر جب ہسبینڈ کی مورل سپورٹ ساتھ ہوتی ہے تو پھر کام آسان ہو جاتا ہے. بے شک. تھینک یو سو مچ سسٹر جی. سب سے پہلے میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خداوند ہر روز جو ہے وہ حکمت دیتا ہے، سمجھ دیتا ہے، اور کام کرنے کی سب سے زیادہ جو ہمیں ضرورت ہے، دلیری کی، جرت کی، وہ خدا ہمیں دیتا ہے. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. اینڈ سیکنڈلی میں شکر گزاری کرتی ہوں خدا کی خادمہ سسٹر مہوش کے لیے، پاسٹر عمران کے لیے. خدا نے اس خوبصورت جوڑے کو جو ہے تیار کیا ہے تاکہ آگے ہم بھی اس پلیٹ فارم کو یوز کریں اور اس پر ایک پروگرام جو ہے وہ شروع کریں. اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں سب سے پہلے کہ جو ہمیں حکمت دیتا ہے، سمجھ دیتا ہے اور کام کرنے کی جرت دیتا ہے، دلیری دیتا ہے، جو سب سے مین پوائنٹ ہے. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. سیکنڈلی میں شکر گزاری کرتی ہوں سسٹر مہوش کے لیے، پاسٹر عمران کے لیے، خوبصورت جوڑے کے لیے جن کو خداوند نے یہ توفیق دی ہے کہ وہ آگے ہم جیسے خادموں کو، ہم جیسے جوڑوں کو بھی فرنٹ لائن پر لے کر آئیں تاکہ ہم بھی خدا کا کام کریں، خدا کے نام کو جلال دیں. اس سے پہلے کہ ہم بات کریں یونٹی کے بارے میں، اپنے پروگرام کے بارے میں، بیٹر ٹوگیدر کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں فضل کا جو مطلب ہے وہ کیا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ اس پروگرام کا نام ہے گریس فار آل، اور جو گریس یعنی کہ جو فضل ہم سب پر ہوا ہے، اس فضل کا معنی کیا ہے، اس فضل کا اصلی مطلب کیا ہے. سو میرے عزیزو، جو فضل کا مطلب ہے سسٹر جی، یونانی میں جو یہودی ہیں وہ یسوع مسیح کو خرستوس کہتے ہیں. جی. اور خرستوس سے لفظ نکلا ہے خیرس یعنی کہ فضل. جی. اور فضل کا جو مطلب ہے وہ ہے خدا کی فیور، گریس اینڈ کائنڈنس. اور یہ جو فضل لفظ ہے یہ ناؤن ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ناؤن از اے نیم آف پرسن، پلیس اور اے تھنگ. نہ تو یہ پرسن ہے، نہ یہ پلیس ہے، یہ ایک تھنگ ہے، یعنی کہ ایک چیز ہے جو خدا کی طرف سے مجھے، آپ کو اور دیکھنے والے تمام بہن بھائیوں کو ملی ہے. یہ خدا کا فضل ہے، یہ ناؤن ہے. اور یہ اس کی جو ڈیفینیشن ہے گریس کی وہ یہ ہے ایز اے گفٹ اور بلیسنگس brought to man by Jesus Christ. Praise the Lord. Amen. Amen. یعنی کہ ایسی چیز جو انسان کے لیے خریدی گئی ہے کس کے ذریعے؟ یسوع مسیح کے ذریعے. Praise the Lord. اور اس کا جو میننگ ہے کنگ جیم ورژن میں وہ ہے فیور، کائنڈنس، یعنی کہ خدا کا احسان، خدا کی مہربانی جو یسوع مسیح کی وجہ سے ہم سب پر ہوئی ہے. Praise the Lord. Praise the Lord. اور میں بہت خوش ہوتی ہوں جب بھی میں گریس فار آل پروگرام دیکھتی ہوں، یوٹیوب پر بھی میں دیکھتی ہوں، فیس بک پر بھی دیکھتی ہوں. اور یہ نام ہی بہت بابرکت نام ہے، گریس فار آل، یعنی کہ سب کے لیے خدا کا احسان، سب کے لیے خدا کی مہربانی، سب کے لیے خدا کا تحفہ. فضل کا جو آسان مطلب ہے وہ ہے تحفہ جو خدا کی طرف سے ہم سب کو ملا ہے. اور جو لوگ فضل کا مطلب نہیں سمجھ سکتے ان باتوں کے باوجود بھی، تو فضل کا جو سب سے ایزی مطلب ہے وہ ہے گریٹیٹیوڈ، شکر گزاری. Praise the Lord. Praise the Lord. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا کا فضل
सब के लिए। और पास्टर इमरान कलाम के अंदर भी लिखा है, वो कहता है कि मेरा फजल तेरे लिए काफ़ी है। प्रेज द लॉर्ड। तो जितने भी आप सब देख रहे हैं, खुदा का फजल सब के लिए है। मेरा और आपका खुदा वो कौमों उम्मतों का खुदा है, और वो सबसे यकसा मोहब्बत करता है, और उसने आपके लिए अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया ताकि आप हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएँ। हम और भी मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन अब वक्त हुआ जाता है, लेते हैं शॉर्ट ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल। आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल। और जितने भी नाज़रीन ने हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। बड़ी खूबसूरत ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी और बात हो रही थी अज़दवाजी ज़िंदगी पर कि खुदा कहता है, बाइबल कहती है कि जिसे मैंने जोड़ा है उसे कोई शख्स जुदा ना करे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और मेरे अज़ीज़ों, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं, और जिस तरह हमें बरकत मिल रही है इसी तरह खुदावंद आपको भी बरकत दे रहा है। तो खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि जो खूबसूरत खुदा के खादमों ने और इसी तरह खुदा की खादमीन ने आपके साथ शेयर किया है कि किस तरह आप अपनी लाइफ के अंदर जो है खुदा से बरकतों को हासिल कर सकते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह खुदा की खादमा प्यारी बहन सोनिया भी बता रही थी खुदावंद के फ़ज़ल के बारे में, तो यकीनन खुदावंद का फ़ज़ल आपके लिए और हमारे लिए काफ़ी है, क्योंकि खुदावंद के फ़ज़ल के बगैर आप और हम कुछ भी नहीं हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, यकीनन जब आप दुआ करते हैं तो आप ज़रूर खुदा के खादमीन को भी, हमारी सारी टीम को भी आप दुआ में ज़रूर याद रखा करें, ताकि खुदावंद इसी तरह फ़ज़ल टीवी के वसीला से जो है ज़िंदगियां तब्दील होती रहें, और खुदावंद का कलाम जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर और इसी तरह पूरी दुनिया के अंदर खुदावंद जो है फ़ज़ल टीवी के ज़रिया से खुदावंद अपने खादमों को कसरत से इस्तेमाल करे, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों खुदावंद का कलाम हम सब के लिए है, और हम सब ने खुदावंद के कलाम के वसीला से बरकत पानी है, और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज्जत और जलाल देना है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और एक बार फिर से जितने भी नाज़रीन हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है, आपको भी बताना चाहती हूँ कि फ़ज़ल टेलीविज़न लेकर आ रहा है खूबसूरत शो जिसका नाम है बेटर टुगेदर, जो कि अज़दवाजी ज़िंदगी पर होगा। और इस शो के वसीला से भी आप बरकत पाएंगे, और इस शो को होस्ट करेंगे खूबसूरत जोड़ा पास्टर मैनुअल नज़ीर और खुदा की खादमा पास्टर सोनिया मैनुअल, जो आज प्रोग्राम में भी हमारे साथ मौजूद है। तो पास्टर इमरान, मैं पास्टर मैनुअल से उनकी टेस्टिमनी भी पूछना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि उनकी गवाही के वसीला से आज नाज़रीन बरकत पाए। तो जी पास्टर मैनुअल, आप यंग है, खुदा की खिदमत में है, कब यीशु को दिल दिया और कैसे दिल दिया? जी थैंक यू सिस्टर, खुदावंद आपको बरकत दे। ये बड़ा मेरे ऊपर बहुत ही बड़ा खुदावंद का फ़ज़ल हुआ। मैं लाहौर शहर से पत्तों की गया, और पत्तों की से थोड़ा सा आगे एक गांव है, वहाँ पर मैंने पहुँचना था। लेकिन उस गांव में कुछ ऐसा सिस्टम है कि भी शाम के बाद 6 बजे के बाद या 5 बजे के बाद उस तरफ ना कोई गाड़ी नहीं जाती। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे बहुत सारे जो है लूटने वाले लोग हैं, और बहुत सारे नुकसान पहुँचाने वाले, कत्ल व गारत करने वाले लोग हैं। तो वहाँ पे मुझे ना एक जाती हुई ट्राली जो है नज़र आई, ट्रैक्टर ट्राली। तो मैंने उनको इशारा किया, और मैं चूँकि लाहौर से लेट निकला तो इसलिए लेट पहुँचा। रास्ते में जिस गाड़ी में मैं था कुछ प्रॉब्लम होगी, वो रुक गई। और जब मैं पहुंचा तो वो ट्राली वाले ने रोका और उसने पूछा किधर जाना है। मैंने उनको बताया फ़लाँ जगह पे जाना है। तो कहते हैं आपको इस एरिया का नहीं पता? मैंने कहा जी मुझे नहीं पता ये कैसा इलाका है। खैर उन्होंने मुझे बिठा लिया, कहते जी चलें। और सिस्टर जी वो थोड़े सी आगे गए, और साथ ही एक ना राइट साइड पे छोटी सी नहर थी, और
وہ بندے نے کافی جھنڈے جھنڈے لگائے ہوئے تھے اور وہ پتہ نہیں مطلب اپنا ان لوگوں کا شوق ہے، تو وہ بڑی سپیڈ سے چلا رہا تھا کہ بھی رستے میں کہیں کوئی روکے بھی تو ہم نہ رکیں. تو ایک وقت ایسا آیا کہ بھی اس کے آگے پتہ نہیں جھنڈا آ گیا یا کیا مسئلہ ہوا، وہ ٹرالی جو ہے اس میں جا گری نہر میں جو چھوٹی سی تھی، اس میں اور بھی لوگ تھے اور بہت سارے لوگوں کو چوٹیں بھی لگی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ میں وہاں پر زیادہ دیر نہیں رکا، وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ مر بھی گئے ہوں، لیکن یہ خداوند کا فضل ہے سسٹر جی کہ وہاں پر میں بچ گیا، نہ مجھے چوٹ لگی، نہ میرا کوئی کسی قسم کا نقصان ہوا، نہ کہیں سے خون نکلا، اور خداوند کی نظر کرم ہوئی اور خدا نے مجھے وہاں پر بچایا ایک بڑے حادثے سے. تو سسٹر جی اس طرح جو ہے میری زندگی چینج ہوئی اور میرا ایمان خدا پر بڑھا، کیونکہ میری آنکھوں کے سامنے لوگ وہاں پر رو رہے تھے، زخمی تھے، اور ساتھ ہی ایک چھوٹا سا گاؤں تھا، وہاں سے لوگ بھاگ کر آ گئے اور انہوں نے لوگوں کو نکالنا شروع کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مجھے خدا نے اپنا فرشتہ بھیج کے تو پہلے ہی اٹھا کے سائیڈ پہ رکھ دیا. میں وہ نہر کے اندر سے نہیں نکلا بلکہ میں پہلے ہی باہر ہی تھا، اور اس طرح جو ہے میری زندگی جو ہے چینج ہوئی اور میرا ایمان مضبوط ہوا زندہ خدا پر. اور پھر جو پہلے جیسی میری زندگی تھی وہ نہیں رہی، اور خدا نے مجھے پھر ظاہر کیا کہ بھی اس نے مجھے چن لیا ہے. بہت سارے خادموں کے وسیلہ سے میرے لیے نبوت بھی ہوئی کہ خدا مجھ سے کام لینا چاہتا ہے، لیکن میں بھاگ رہا ہوں، میں باغی ہوں. تو خداوند کا بڑا فضل ہوا کہ ایک وقت آیا کہ میں نے نوکری چھوڑی، اور پھر میں نے باقاعدہ 3 سال کا ٹریننگ جو سلسلہ تھا، 3 سال کی بالکل بائبل ٹریننگ لی، اور 3 سال کی ٹریننگ کے بعد پھر میں خدمت میں آیا، اور تب سے آج تک خدمت کر رہا ہوں. اور پھر خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں سونیا کے لیے. جب سونیا سے شادی ہوئی تو بڑے لوگوں نے کہا کہ اس نے بی کام کیا ہوا ہے اور وہ بینکنگ کا جانتی ہے، بڑی اچھی سیلری آئے گی، تسی پادری ہو، انہوں نوکری تے لوا دو، بڑا اچھا تہاڈا سلسلہ چلے گا. میں کہا جی مینوں میرا خدا مہیا کر رہا ہے، مجھے کوئی ضرورت نہیں نوکری کروانے کی. اور پھر سونیا بھی اور میں بھی دعا کرتے رہے، اور آج خداوند کا شکر ہے کہ وہ میرے ساتھ شانہ بشانہ خدمت کر رہی ہے اور خدا اس سے کام لے رہا ہے. اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جس جگہ پر مجھے میسج کے لیے بلایا گیا، میں سونیا کو کہتا ہوں آپ سناؤ، آپ مجھ سے زیادہ اچھا سناتی ہو، آپ کو زیادہ خدا استعمال کر رہا ہے. تو میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں، اس طرح میں نے خدا کو قبول کیا. ایمین. تو جی آپ نے شادی کا ذکر کیا تو پاسٹر عمران ہم یہ بھی ضرور پوچھنا چاہیں گے کہ شادی کیسے ہوئی؟ جی ہاں جی سسٹر، شادی اس طرح ہوئی کہ سونیا جس علاقے میں تھی اس علاقے کے خادم جو ہے وہ ہمارے ساتھ رابطے میں تھے، اور وہ ہمارے پاس یہاں یادگار کے ایریے میں آئے. سسٹر شمع پرویز کو آپ جانتے ہیں، تو سٹارٹ میں نے خدمت کا انہی کے ساتھ کیا، ان کو خدا نے استعمال کیا. تو وہاں پر وہ آئے اور انہوں نے مجھے اپنے علاقے میں بلایا، یعنی کہ جہاں سے سونیا ہے چاہ میرا سے، وہاں پہ میسج کے لیے بلایا. تو جب میں وہاں پہ گیا تو ان کی پوری فیملی ان کی طرف آتی تھی، اور انہوں نے ان کی والدہ نے پہلے ہی کہا ہوا تھا کہ پادری صاحب کوئی اچھا سا رشتہ جو ہے نا. تو جب میں میسج کے بعد بیٹھا اور تھوڑی سی رفاقت ہوئی تو انہوں نے پوچھا جی پادری صاحب تہاڈا کدھر رشتہ ہویا ہے کوئی مطلب؟ میں نے کہا نہیں جی ابھی تو کہیں بھی نہیں. کہتے اچھا پھر. تو وہ اس کی والدہ سے انہوں نے کہا کہ بھی یہ لڑکا آپ کو کیسا لگا؟ پادری بھی ہے، اچھا بھی ہے، فیملی بھی اچھی ہے. تو پھر ان کے تھرو جو ہے ہماری شادی کا جو سلسلہ شروع ہوا، رشتہ ہوا. تو میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں ان کے لیے بھی اور سونیا کے لیے بھی. سونیا آپ سے بھی پوچھنا چاہتے ہیں ایسے ہی تھا یا بھائی صاحب نے کوئی سٹوری کو ٹویسٹ کیا ہے؟ نہیں بالکل ایسے ہی تھا سسٹر جی. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. تو سونیا آپ کے کتنے بچے ہیں؟ مجھے تو پتہ ہے، میں چاہتی ہوں ناظرین کو بھی آپ ضرور بتائیں. جی میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں. ہماری شادی کو 7 سال ہو گئے ہیں اور 2 ہمارے بیٹے ہیں. بڑا بیٹا 6 سال کا ہے ایلیزر ایمینول، اور چھوٹا بیٹا ایرک ایمینول 4 سال کا ہے. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی ابھی سے تیار ہو رہے ہیں خدا کی خدمت کے لیے. ابھی سے وہ ہمیں دیکھتے ہیں اور جو ہم کرتے ہیں وہ ہمیں فالو کرتے ہیں. تو اس سے ان کے اندر بھی ایک جذبہ اجاگر ہو رہا ہے کہ ہم نے بھی خدمت کرنی ہے. اور وہ سنڈے اسکول میں جب میں سنڈے اسکول بچوں کا کرواتی ہوں تو میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ سب سے زیادہ جو ہے آگے وہ ہمارے بچے ہوتے ہیں. تو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آنے والے وقت کے وہ خدام ہیں اور خداوند ان کو اور زیادہ بلیس کرے. میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں اپنی ازدواجی زندگی کے لیے. اور ابھی آپ جب حوالہ پڑھ رہے تھے لاسٹ میں لکھا ہوا ہے کہ تیہری ڈوری کو کوئی توڑ نہیں سکتا. جی جو تیہری ڈوری یعنی کہ جو ڈوری
दूसरी डोरी के बीच में ऐसे बंधी होती है, उसको खोलना बहुत मुश्किल होता है, टाइम लगता है जी। और जो डोरी आप चेक करें ऐसे होगी, उसको जल्दी से कोई इधर खींच लेगा, कोई इधर खींच लेगा, क्योंकि वो तिहरी नहीं होती, वो दोनों नज़र तो डबल आ रही होती है लेकिन वो तिहरी नहीं होती। उसको एक इधर से खींच के, एक इधर से खींच के खोल देगा, उनको जुदा कर देगा। लेकिन जो तिहरी डोरी ऐसे बल पड़ी होती है और उनको खोलने में टाइम लगता है। इसी तरह इस ज़वाजी ज़िंदगी का सिस्टम है। मियाँ बीवी जब तिहरी डोरी की तरह बंधे होते हैं, जितनी मर्जी कोई प्लानिंग करे, जितनी मर्जी कोई चाले चले, जितना मर्जी उनको तोड़ने की कोशिश करें, उनको टाइम लगेगा। और उनका टाइम लगते लगते, उनकी चालाकियाँ पूरी होते होते वो मियाँ बीवी और ज़्यादा इतने मजबूत हो जाते हैं कि कोई चाह कर भी उनको खोल नहीं सकता, कोई उनको जुदा नहीं कर सकता। और वो जो तीसरी डोरी है वो यीशु मसीह है, वो हमारा खुदा का दरमियानी पाक है, रूह है। बिल्कुल। मेरे साथ जब खुदा आपकी इस दवाजी ज़िंदगी में होगा तो खुदावंद आपको कसरत की बरकत देगा। पास्टर इमरान, पास्टर मैनुअल बात कर रहे थे कि मैं हमेशा जो हूँ वो सिस्टर सोनिया को कहता हूँ कि प्रीच करें और हमेशा जो है अपॉर्चुनिटी देता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आप ज़रूर जो है किसी की आप जो है अच्छी बात लगती है तो आप ज़रूर जो है उसे अडॉप्ट किया करें, उससे अपनी ज़िंदगी में लिया करें। और अक्सर औक़ात जब हम घर में किसी भी पर्पस के लिए प्रेयर करते हैं या किसी भी मकसद के लिए दुआ करते हैं तो पास्टर इमरान अक्सर मुझे कहते हैं कि आप प्रेयर करें। तो मेरे अजीज़ों, जब हम एक दूसरे को, इसका मतलब ये नहीं है कि खुदा के खादम को कलाम नहीं आता, जैसे पास्टर मैनुअल ने कहा कि मैं सिस्टर सोनिया को अपॉर्चुनिटी देता हूँ अपनी बीवी को कि वो कलाम सुनाए, इसका मतलब ये नहीं है कि पास्टर मैनुअल कलाम नहीं सुना सकते। या जैसे मैंने आपको बताया कि पास्टर इमरान मुझे कहते हैं कि आप दुआ करो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि खुदा उनकी दुआ नहीं सुनता। नहीं मेरे अजीज़ों, जब हम दूसरे को ऑनर देते हैं, जब दूसरे को इज्जत देते हैं, मोहब्बत देते हैं, तो फिर खुदा हमें बरकत देता है। तो आप ज़रूर जो है कभी भी नेगेटिव बातें ना बोला करें। बहुत सी बहनें हैं वो बताती हैं कि मेरा शौहर मुझे कहता है तू तो है ही ऐसी, तू तो है ही वैसी। मेरे अजीज़ों, आप ऐसी बातें करना छोड़ दें और दोनों तरफ से आज ये जो हम बातें कर रहे हैं ना सिर्फ शौहर के लिए बल्कि बीवी के लिए भी है। जब आप फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपनी ज़िंदगी का दरमियानी खुदा को रखें, खुदा के पाकरू को रखें, तो फिर आप कभी भी आपकी ज़िंदगी की कश्ती डूबेगी ही नहीं और आप अपने आप को तब्दील कीजिए। जब आप अपने आप को तब्दील करेंगे तो फिर इर्द गिर्द की चीज़ें खुद ही तब्दील हो जाएंगी। प्रेज द लॉर्ड। तो जी पास्टर इमरान, आप क्या कहना चाहते हैं? प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, बड़ी अच्छी गुफ्तगू आज फैमिलीज़ के तलक से आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं और बड़ी अच्छी बातें सुनने को मिल रही हैं। एक्सपीरियंस आप देखते हैं कि ये जो भी आपके साथ शेयर किया पादरी साहब ने और प्यारी बहन ने, ये वही हैं जो लाइफ के अंदर एक्सपीरियंस है, जो तजर्बे की बातें हैं वो आपको बताई जा रही हैं। और इसी तरह खुदावंद के कलाम में से, तो मेरे अज़ीज़ों, जब भी आपको वक़्त मिले, आप दोनों मियाँ बीवी, हस्बैंड एंड वाइफ, और इसी तरह अगर आपके बच्चे हैं आप उनको साथ बिठाया करें। जब प्रेयर करते हैं मॉर्निंग में, इवनिंग में, जब भी आपको टाइम मिले, जब आप मिलकर दुआ करेंगे तो मेरे अज़ीज़ों फिर खुदावंद आपके उठने बैठने को, हर एक बात को खुदावंद जो है वो जानता है। जब आप मिलकर दुआ करेंगे तो यकीनन खुदावंद आपको बरकत देगा और आपकी अज़वाजी लाइफ के अंदर भी आप देखेंगे कि शादमानी, खुशी, बहाली आएगी और खुदावंद का रूह कुद्दस जो है वो आपकी मदद करेगा और आपको बरकत पर बरकत देगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और पास्टर इमरान, मैं साथ ही ये बात भी नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहती हूँ। नाज़रीन, आपको बताना चाहती हूँ, ये नहीं मतलब कि अगर आप बीवी को एडमायर कर रहे तो आप बिला वजह ही, बगैर वजह के कहना शुरू कर दे तूने बहुत अच्छा काम किया। मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ सिर्फ आपकी बरकत और सलाह के लिए कि पास्टर इमरान, जब भी मैं तर्जुमा करके स्टेज से नीचे उतरती या प्रोग्राम करके जब मैं उतरती हूँ तो वो हमेशा कोई ना कोई मेरी एक मिस्टेक जो है वो निकाल के रखते हैं। और मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब वो मुझे बताते हैं कि आप इस लफ्ज़ को ऐसे बोल लेते हैं या ऐसे इस तरह से कर लेते हैं। उससे मैंने अपनी इस अज़दवाजी ज़िंदगी के अंदर क्या फ़ील किया कि मेरे अंदर बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आई। तो मेरे अजीज़ों, अगर आपकी सलाह आपका शौहर ही कर देगा तो फिर बाहर से किसी को आपकी सलाह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बहुत से मैं ऐसे लोगों को भी जानती हूँ कि गलत मलत भी बोल रहे होते हैं तो नीचे उतर के कहते हैं वाह जी वाह, आपने तो बड़ा अच्छा कर दिया। तो
हाँ की जगह हाँ कीजिए और ना की जगह ना के लफ्ज़ को इस्तेमाल कीजिए। कलाम के अंदर लिखा है राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। राह भी वो है, हक भी वो है, ज़िंदगी भी वो है। सच्चाई को अपनी ज़िंदगी में लें। जब सच्चाई को अपनी ज़िंदगी में लेंगे तो सच्चाई आपको आज़ाद करेगी। तो पास्टर इमरान, अब मैं चाहती हूँ हम खुदा की खादमा से खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम सुने और बरकत पाए। आमीन आमीन। जी सिस्टर सोनिया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं सारी बातों के लिए, सारी गुफ्तगू के लिए, खूबसूरत जो हमने गुफ्तगू की है। और यकीनन मेरा ईमान है कि आप सब ने हमारी गुफ्तगू से बहुत कुछ सीखा होगा। और मैसेज सुनाने से पहले मैं भी एक बात शेयर करना चाहती हूँ। जैसे सिस्टर ने कहा कि जब मैं स्टेज से नीचे उतरती हूँ तो पास्टर इमरान ने मेरी एक गलती जो है वो मेरे लिए रखी होती है नोट करके। सेम ऐसे ही मेरे साथ होता है। मैं स्टेज पर अपनी तरफ से बहुत ही ज़्यादा अच्छा मैसेज अच्छा बोल के आती हूँ और पास्टर इमैनुअल ने भी मेरे लिए कोई ना कोई गलती निकाल के रखी होती है। और ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अक्सर ही जब शोहर बीवियों को कोई गलती बताते हैं तो बीवियाँ माइंड कर जाती हैं। तो मेरे अजीज़ों, सिस्टर ने बहुत खूबसूरत बात की है कि बजाय इसके कोई थर्ड पर्सन आपको कहे, आप अपने शोहर की इस्लाही पर जो है वो अमल करें और आगे बढ़ें। और उस दिन बहुत खूबसूरत बात एक भाई कह रहे थे, कहते हमने सुना है कि एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। और वो मेरे बारे में कह रहे थे कि सिस्टर जी आप कामयाब हो रही हैं, हम देख रहे हैं कि कामयाब औरत के पीछे एक मर्द का हाथ है। Praise the Lord, तो praise मैं the खुदा Lord. की शुक्रगुजारी करती हूँ इस दवाजी ज़िंदगी के लिए, इस सारी गुफ्तगू के लिए। सो मेरे अजीज़ों, अभी वक्त है कि हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। और ये कलाम आज जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे थे, ये उन बहनों के लिए भी है, उन भाइयों के लिए भी है जिनकी इज़्दवाजी ज़िंदगी जो वो टूट रही है। ये उनके लिए भी है जो मुसीबतों में हैं, जो परेशानियों में हैं, जो कर्ज़े की लानत में हैं, जो चाहते हुए भी ना चाहते हुए भी किसी चीज़ पर गलबा नहीं पा रहे। वो हर जगह पर मायूसी का शिकार होते हैं, वो हर जगह पर शिकस्ता दिली का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं कि हम अपनी जो परेशानी है उस पर गलबा किस तरह पा सकते हैं। आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे पहला यूहन्ना उसका 5वां बाब और उसकी 4थी आयत में लिखा है, जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। दुनिया का मगलूब करने वाला कौन है सिवा उस शख्स के जिसका ये ईमान है कि यीशु खुदा का बेटा है। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए खुदावन की ख़ास बरकत हो। आमीन। खुदावन का शुक्र हो। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत कलाम के लिए जो खुदा के बंदा, खुदा के सूरमा, खुदा के रसूल, खुदा के नबी यूहन्ना आरफ की मार्फत हम तक पहुंच रहा है। और ये वही यूहन्ना है जिसको यीशु मसीह बहुत प्यार करता था। ये वही यूहन्ना है जिसको यीशु मसीह जब स्लीप पर था अपनी माँ की ज़िम्मेदारी दी थी और कहा था कि अब से तेरी माँ ये है, और अपनी माँ से कहा था कि देख अब से तेरा बेटा ये है। और यूहन्ना पतमस के जजीरे में कैद में भी डाला गया और उसको जलावतन भी किया गया। और जब वो असीरी की हालत में था, जलावतनी की हालत में था, तो तब मुकाशवा जो था खुदा ने उस पर अपना यीशु मसीह के ज़रिए ज़ाहिर किया था। और ये वही यूहन्ना है जो मुझे और आपको कह रहा है कि जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। वो शख्स दुनिया पर गालिब आता है जो खुदा से पैदा हुआ है। और खुदा से कौन पैदा हुआ है और क्या ईमान है, वो पहली आयत में लिखा है, जिसका ये ईमान है कि यीशु ही मसीह है, वो खुदा से पैदा हुआ है। यानी कि दुनिया पर गलबा वो पा रहा है जो खुदा से पैदा हुआ है। और खुदा से कौन पैदा हुआ है, वो पहली आयत में कह रहा है कि खुदा से वो पैदा हुआ है जिसका ईमान है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और मेरे अजीज़ों, यीशु मसीह खुदा का बेटा है, इस पर ईमान रखने से हम हर मुसीबत पर, हर परेशानी पर गलबा पा सकते हैं। और पहला यूहन्ना पहले बाब की पहली वर्ष में ही बहुत खूबसूरत बात कह रहा है, उस ज़िंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आँखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ,
یہ زندگی ظاہر ہوئی اور ہم نے اسے دیکھا اور اس کی گواہی دیتے ہیں اور اسی ہمیشہ کی زندگی کی تمہیں خبر دیتے ہیں جو باپ کے ساتھ ہے اور ہم پر ظاہر ہوئی۔ جس پر ایمان رکھنے سے، یسوع مسیح پر ایمان رکھنے سے ہم ہر مصیبت پر غلبہ پا سکتے ہیں، ہم ہر طرح کے سرکمسٹانسز پر، obstacles پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ اور اس غلبے کے بارے میں یوحنا پہلے باب کی پہلی آیت میں بتا رہا ہے کہ وہ زندگی کا کلام جو ابتدا سے تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو ہم نے سنا بھی ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے اور اپنے ہاتھوں سے چھوا بھی ہے، اور یہ زندگی ظاہر ہوئی اور ہم نے اسے دیکھا اور اس کی گواہی دیتے اور اسی ہمیشہ کی زندگی کی تمہیں خبر دیتے ہیں جو باپ کے ساتھ ہی اور ہم پر ظاہر ہوئی۔ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہمیشہ کی زندگی یعنی کہ یسوع مسیح، یہ ہمیشہ کی زندگی پہلے باپ کے ساتھ تھی، پھر یہ ہم پر ظاہر ہوئی ہے اور ہم اب تم پر ظاہر کر رہے ہیں، اور یہ ہمیشہ کی زندگی یسوع مسیح کو کہا گیا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہمیشہ کی زندگی یعنی یسوع مسیح جس پر ایمان رکھنے سے ہم ہر چیز پر غلبہ پاتے ہیں، یہ ہمیشہ کی زندگی پہلے باپ کے ساتھ تھی، پھر ہم پر ظاہر ہوئی ہے۔ اور جو ہمیشہ کی زندگی کا ورڈ یوز کیا گیا ہے یونانی میں، اس ہمیشہ کی زندگی کو کہا گیا ہے زوئے، یعنی کہ اس میں بوتھ لائفز ہیں، دونوں زندگیاں ہیں، فزیکل لائف بھی ہے اس میں اور اسپریچول لائف کی بھی اس میں بات کی جا رہی ہے۔ فزیکل لائف جو ہے وہ ہماری پریزنٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جو بدنی جسم میں ہم رہ رہے ہیں اس فزیکل لائف کی وہ بات کر رہا ہے، اور جو ہماری اسپریچول لائف ہے یہ ہماری آنے والی لائف ہے، یعنی کہ جب ہم جلالی بدن میں یسوع مسیح کے ساتھ بادلوں پر جائیں گے، یسوع مسیح کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں جائیں گے، یہ ہماری پریزنٹ کے بارے میں بھی ہے، پریزنٹ لائف کے بارے میں بھی ہے، اور ہماری کمنگ لائف کے بارے میں بھی بتا رہا ہے کہ یہ ہمیشہ کی زندگی جو جسمانی طور پر بھی ہمیں قوت دیتی ہے، روحانی طور پر بھی پہلے یہ خدا کے ساتھ تھی، پھر ہم پر ظاہر ہوئی ہے، اور اب ہم اس کو دلیری کے ساتھ تم پر ظاہر کر رہے ہیں۔ اور میرے عزیزو، آج یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، جس طرح خدا کا بندہ یوحنا دلیری کے ساتھ ہمیشہ کی زندگی کو ہم سب پر ظاہر کر رہا ہے، آج میری اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اب یہ ہمیشہ کی زندگی یعنی کہ یسوع مسیح مجھ پر اور آپ پر ظاہر ہو چکا ہے، اب یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم نے اس ہمیشہ کی زندگی کو دوسروں پر کس طرح ظاہر کرنا ہے۔ اور اس ہمیشہ کی زندگی یسوع مسیح نے خود کلام میں اپنے آپ کو کہا ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی ہوں، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، زندگی کا نور میں ہوں، ہمیشہ کی زندگی میں ہوں، زندگی کی روٹی میں ہوں۔ اور یسوع مسیح نے اپنے آپ کو ہمیشہ کی زندگی کہا ہے، اور یہاں پر یوحنا بھی کہہ رہے کہ یہ ہمیشہ کی زندگی پہلے باپ کے ساتھ تھی، اب ہمارے اوپر ظاہر ہوگی اور ہم تم پر ظاہر کر رہے ہیں، اور اب ہم سب کی ذمہ داری اس ہمیشہ کی زندگی کو سب پر ہم نے ریویل کرنا ہے، ظاہر کرنا اور بتانا ہے کہ اس پر ہی ایمان رکھنے سے ہم دنیا پر غلبہ پا سکتے ہیں، ہم مصیبتوں پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ اور وہ ازدواجی جوڑے جو ٹوٹ چکے ہیں یا جن کے اندر کلیشز آ گئے ہیں، جن کو لوگ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، آج آپ بھی ایمان رکھیں کہ وہ ہمیشہ کی زندگی آپ کے رشتے کے درمیان میں ہے، وہ آپ کا درمیانی ہے۔ جب آپ کا ایمان ہوگا کہ یسوع ہمیشہ کی زندگی آپ کے ساتھ ہے تو آپ ہر طرح کی مصیبت پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ پریز دی لارڈ، بڑا خوبصورت میسج سسٹر سونیا آپ نے دیا۔ جب ہمیشہ کی زندگی دینے والا یسوع ہمارے اندر ہوگا تو پھر ہر طرح کی مشکل پر آپ غلبہ پا سکتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ پاسٹر عمران، خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور اب میں چاہتی ہوں پاسٹر عمران اس وقت جتنے بھی کپلز دیکھ رہے ہیں آج خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کیجیے، اور وہ بہنیں جن کے پاس اولاد نہیں آج ان کے لیے بھی دعا کیجیے، اور جتنے بھی بہن بھائی بیمار ہیں آئے ہم سب کے لیے دعا کریں۔ پریز دی لارڈ۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ آئیں میرے عزیزو، اپنی آنکھوں کو بند کیجئے، ہم سب خدا کے سامنے اس کی حضوری میں چھپ کر مل کر دعا کریں گے، اور یقیناً خدا ان کا روح القدس آپ کو چھوئے گا۔ جو آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی، ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، خدا یسوع مسیح ناصری کے نام میں خدا تیرا شکر، تیری تعریف، تیری حمد، تیری ستائش کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے، خدا تیرے پیار کے لیے، تیری محبت کے لیے، اور خدا دے گریس فار آل پروگرام کے لیے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں، جو آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا تو نے اپنے بیٹے بیٹیوں کو برکت دی۔ جتنی دیر بھی ہم خدا تیری حضوری میں چھکے ہیں، جو بات چیت خدا دے کی گئی، گفتگو کی گئی،
खुदाम देख यकीनन खुदाम तूने सुनने वालों को, देखने वालों को बरकत दी। हमारा दिल खुदाम तेरी शुक्र गुजारी से भरा है, क्योंकि खुदाम देख ये तेरा कलाम जो जिंदगियों को, कौमों को, नेशंस को तब्दील करता है। खुदाम तेरे कलाम के अंदर कुदरत पाई जाती है, तेरा कलाम जिसके अंदर जोर खुदाम देख पाया जाता है। खुदाम तेरी शुक्र गुजारी करते हैं, क्योंकि तेरे कलाम के अंदर लिखा है कि तेरा कलाम जब भी नासिल होता है, जिस रूप में भी आता है, खुदाम देख वो बेतसीर नहीं लौटता, जिंदगियों को, कौमों को, नेशंस को तब्दील करता है। तो खुदाम देख आज हमारा दिल तेरी शुक्र गुजारी से भरा है, और आज खुदाम देख जितने भी इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, बाप यीशु के नाम से आज एक एक भाई के लिए, एक एक बहन के लिए, बच्चों के लिए, बुजुर्गों के लिए हम खुदाम देख खादमीन, खुदाम तेरी खादमों के साथ मिलकर खुदाम देख बरकत चाहते हैं, और यीशु के नाम से तेरी मिन्नत करते हैं कि खुदाम देख आज हर तरह की सारी बीमारियां, कमजोरियां सर से पांव के तलवे तक तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहें, ताकि आज खुदाम तू एक एक को छू और बड़ी बरकत दे, ताकि यीशु के नाम में तेरा पाक रूह कुदस इनकी जिंदगियों के अंदर, खानदानों के अंदर जलाली और अजीम काम करे। खुदाम तेरी मिन्नत करते हैं, अगर खुदाम देख किसी के बदन के अंदर कैंसर की बीमारी है, तो खुदाम देख हर तरह का सारा कैंसर, गले का, हड्डियों का, ब्रेस्ट कैंसर, खुदाम देख मसीह के नाम में जाता रहे। आज खुदाम देख हमारा हाथ नहीं बल्कि तेरा हाथ बढ़ जाए, और यीशु के नाम से बीमार शिफा पाए, ताकि यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस जलाली काम करे। हर तरह के ट्यूमर, गिल्टियां, रसौलियां यीशु के नाम में रिमूव हो। तेरा पाक रूह खुदाम देख खुद इनका ऑपरेशन करे, और यीशु के नाम से जिनके खुदाम देख दिल के वाल बंद हैं, खुदाम देख या किसी तरह की भी हार्ट की प्रॉब्लम है, हर तरह की सारी दिल की बीमारियां मसीह के नाम में जाती रहें। आज खुदाम तेरा रूह कुदस एक एक की जिंदगी के अंदर जलाली काम करे, और खुदाम देख किसी तरह जिनके बदन के अंदर खुदाम देख यीशु के नाम में खुदाम देख स्टोन है, पित्ते के अंदर पथरी है, हर तरह की सारी पथरी मसीह के नाम में रिमूव हो। और इसी तरह खुदाम देख जिनके गुर्दे काम नहीं करते, डायलिसिस हो रहे हैं, या खुदाम देख किडनी फेलियर हैं, बाप यीशु के नाम में आज तू अपने कवी हाथ को बढ़ा और उन अपने बेटे बेटियों पर रख, ताकि सारी कमजोरी, बीमारी मसीह के नाम में जाती रहे। जिनको खुदाम देख सांस की प्रॉब्लम है, लंग्स के अंदर खुदाम देख प्रॉब्लम है, आज यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस जलाली काम करें, और खुदाम देख सांस की सारी तकलीफ से तो अपने बेटे बेटियों को शिफा दे, ताकि हर तरह की इसी तरह खुदाम देख जिनके बदन पर एलर्जिक है, ये थद्दर चंबल मसीह के नाम में जाती रहे। आज खुदाम तेरा हाथ बढ़े और बीमार मसीह के नाम से शिफा पाएं, निजात पाएं, और तेरा रूह कुदस खुदाम देख इनकी जिंदगियों के अंदर जलाली काम करे। जिनके पास जॉब नहीं, खुदाम देख यीशु के नाम में तूने अच्छी जॉब प्रोवाइड कर। जो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, खुदाम तू उनके लिए बाहर के दरवाजों को खोल, बंदरों को तोड़, चूहों को खोल, ताकि यीशु के नाम में तेरा रूह कुदस इन खानदानों के अंदर जलाली काम करे, और यीशु के नाम में ये खुदाम देख तुझ में तेरे जलाल में बढ़ते जाएं। और आज खुदाम देख खास तौर पर हम खुदाम देख उन तमाम जोड़ों के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं, बाप यीशु के नाम में अगर किसी भी खानदान के अंदर किसी भी तरह का लड़ाई झगड़ा या कोई भी इब्लीस काम करता, आज यीशु के नाम से हुक्म देते हैं कि इब्लीस की सारी तस्वीरें तेरे रूह कुदस की आग से जलकर भस्म हो। और खुदाम जिस तरह तेरे कलाम के अंदर लिखा है कि जिसे तूने जोड़ा इंसान कभी उसे जुदा न करे, उनके लिए प्यार को, मोहब्बत को, सुलह सलामती को मांगते हैं, ताकि यीशु के नाम से खुदाम देख टूटे हुए जोड़े खुदाम देख बहाल हों, और तेरा रूह कुदस खुदाम देख जलाली काम करे। और यीशु के नाम में इनके लिए फाइनेंशियली, रूहानी, जिस्मानी तौर पर
तेरी बरकत चाहते हैं और यीशु के नाम से इसी तरह खुदाम तेरी मिन्नत करते हैं जिनके पास औलाद नहीं, बाप उन्हें यीशु के नाम में तू खूबसूरत बेटे बेटियों जैसी बरकत दे, क्योंकि तेरे कलाम के अंदर लिखा है कि तू बांझ का घर बसाता है और उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है। तो यीशु के नाम में आज खुदाम देख हमारा हाथ नहीं बल्कि तेरा हाथ बढ़े और यीशु के नाम से खुदाम तू एक एक की ज़रूरत के मुताबिक खुदाम तूने मुहैया कर, फाइनेंशली, रूहानी, जिस्मानी तौर पर तूने आसमान के दरीचों खोल और बड़ी बरकत दे। जो नशा करते हैं, शराब नोशी करते हैं, सिगरेट पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं या किसी भी तरह का नशा, हर तरह की सारी नशे की लानत मसीह के नाम से खुदाम देख इन जिंदगियों से, बदनों से खुदाम देख जाती रहें। तूने बहाल कर बरकत दे ताकि तेरा रूह कुदस खुदाम देख जलाली काम करें और सर से पाँव के तलवे तक खुदाम तू एक एक को छू और सारी बीमारियां, कमजोरियां मसीह के नाम में जाती रहें। और आज यीशु के नाम में खास तौर पर खुदाम देख इन बेटे बेटियों को बरकत देते हैं जो खुदाम देख फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर है, रुपए पैसे की वजह से परेशान हैं। आज हम तेरे खादम मिलकर खुदाम देख फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू को रिलीज करते हैं, बरकत देते हैं ताकि रुपए पैसे की बरकत आए और खुदाम तेरे बेटे बेटियां तुझ में तेरे जलाल में बढ़ते जाएं और तेरा रूह कुदस खुदाम देख एक भी लम्हा इनसे खुदाम देख जुदा न हो। और खुदाम देख तमाम चर्चेस के लिए, कलीसियाओं के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं। बाप यीशु के नाम में तू तमाम डिनोमिनेशंस को भी छू, ब्लेस कर, चर्चेस बढ़ें, तरक्की करें, कलीसिया पाकिस्तान तरक्की करे और खुदाम तेरा पाक रूह कुदस खुदाम देख एक भी लम्हा हम सबों से जुदा न हो। और इसी तरह खुदाम देख हम मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करते हैं, मुल्क के अंदर अमन को, सुलह सलामती, प्यार मोहब्बत को मांगते हैं। इसी तरह खुदाम देख प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, प्रेसिडेंट के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, पाक फौज के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं, तमाम इंटेलिजेंस अदारों के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं। तू एक एक को छू और बड़ी बरकत दे ताकि तेरा पाक रूह कुदस एक भी लम्हा हम सबों से जुदा न हो। और इसी तरह खुदाम देख पास्टर इमैनुअल नज़ीर के लिए खुदाम तेरी खात्मा, पास्टर सोनिया इमैनुअल के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहते हैं ताकि यीशु के नाम से जो ये खुदाम देख प्रोग्राम फजल टीवी पर लेकर आ रहे हैं तो यीशु के नाम से खुदाम देख इस प्रोग्राम के वसीला से तेरे खुदाम देख बरकत पाएँ, निजात पाएँ, शिफा का काम हो और खुदाम देख हम घटें तू बढ़े और तेरा रूह कुदस खुदाम देख जलाली काम करे। इसी तरह खुदाम देख अपने आप पर तेरी खात्मा महविश के लिए खुदाम तेरी बरकत चाहता हूँ। तू खुदाम देख हमें भी और खुदाम देख कसरत से इस्तेमाल कर। सारी फजल टीवी टीम पर तेरा फजल वाला हाथ चाहता हूँ ताकि तेरा रूह कुदस जब तक खुदाम देख तू ना आए एक भी लम्हा हम सबों से जुदा न हो। और आज के सारे प्रोग्राम का इज्जत, ऑनर, जलाल खुदाम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, मसीह के नाम में। आमीन, आमीन। Praise the Lord, praise the Lord. Thank you very much, Pastor Imran. यकीनन मेरा ईमान है जो कुछ हम तमाम खादमीन ने मिलकर ज़मीन पर बांधा है, नाज़िन खुदावन ने आसमान पर बांध दिया। खुदावन की शुक्रगुजारी करे, जो कुछ आपने मांगा है खुदावन ने कर दिया। जब आप शुक्रगुजारी करेंगे तो ईमान से अपने मौज़े को हासिल करेंगे। थैंक यू वेरी मच पास्टर इमैनुअल नज़ीर, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो। पास्टर सोनिया इमैनुअल, खुदावंद आपके भी साथ हो। प्रेज द लॉर्ड। और पास्टर इमरान, खुदावंद आपके भी साथ हो, खुदावंद आपको बरकत दे। नाज़रीन, खुदावंद आपके भी साथ हो और खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद का चेहरा आपकी तरफ मतवज्जो और खुदा का पाक रूह आपको महफूज रखे। इसी के साथ नाज़रीन वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिएगा, देखते रहिए ग्रेस for all. God bless you all, and Pakistan Zindabad.